बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं गैस की बीमारी के बारे में बात करूंगा। आम लोग जिसको गैस बोलते हैं, हम उसको आईबीएस या इरिटेबल बाउल सिंड्रोम बोलते हैं। कि इसमें जब कोई शख्स खुराक खाता है तो खुराक के बाद उसको मुख्तलिफ़ किस्म की शिकायत शुरू हो जाती हैं। किसी का पेट फूल जाता है, किसी को मैदे में दर्द आ जाता है, किसी को जब कोई खुराक आता है उसको फ़ौरन वाशरूम जाने की ज़रूरत पड़ती है। तो एक तो ये इलामात होती हैं जिसको आईबीएस या फिर फंक्शनल जीआई डिसऑर्डर बोलते हैं। इसके अलावा जो इसकी खसूसी इलामात हैं वो ये है कि पेट फूलता है, पेट में दर्द होता है, और जब वो मरीज़ वाशरूम जाता है तो फिर उसका दर्द रिलीव हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। अमूमन ऐसे मरीज़ों को या तो कब्ज़ रहती है, या उनका पाखाना ख़राब होता है, उनको दस्त आते हैं, या कभी उनको कब्ज़ होती है, कभी उनको पाखाना आता है, ख़राब होता है। कब्ज़ से मुराद हमारी ये होती है कि अमूमन आदमी रोज़ाना या हर दूसरे दिन वाशरूम जाता है, टॉयलेट अटेंड करता है और आसानी से टॉयलेट अटेंड कर लेता है। कब्ज़ से मुराद हमारी ये होगी कि या तो वो हर रोज़ या हर दूसरे दिन जाता नहीं है, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो हफ्ते में 1 बार या हफ्ते में सिर्फ 2 बार जाता है। बाकी उसकी हैबिट्स ठीक होती हैं लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। या वो रोज़ जाता है, कभी-कभार 3-4 दफ़ा जाता है, लेकिन उसके स्टूल, उसका पाख़ाना बहुत ही सख्त होता है, बिल्कुल ही, और बड़ी मुश्किल से पास होता है। या वो ज़ोर लगाता है और ज़ोर लगाने के बाद भी जब वो काफ़ी टाइम तक वॉशरूम अटेंड करता है तो इसके बाद जब वो उठता है तो उसको महसूस होता है कि अभी मेरा पूरा पाख़ाना नहीं हुआ, मैं पूरी तरह फ़ारिग नहीं हुआ, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं कि इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन, या मेडिकली हम बोलते हैं कि इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन। तो या तो फ्रीक्वेंसी ऑफ स्टूल्स यानी वॉशरूम जाने की जो हफ्ते में जो तादाद है वो कम हो जाती है, या वो स्टूल्स हार्ड पैलिटी बहुत सख्त होते हैं, या वो इनकम्प्लीट इवैक्यूएशन होते हैं, वो उस पर ज़ोर लगाते हैं और पखाना खुल के नहीं होता। ये तमाम चीज़ें मेडिकली हम इसको कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ बोलते हैं। डायरिया से मुराद ये होती है कि बार बार वॉशरूम जाता है, उसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा हो जाती है, और उसकी जो कंसिस्टेंसी होती है, जो बड़ा पेशाब होता है, वो हम उसको बोलते हैं कि कच्चा होता है, या वो शेप नहीं लेता, या वो पानी की तरह होता है, या फिर वो फॉर्म नहीं होता, तो उसको हम डायरिया बोलते हैं। कभी कभार आईबीएस के मरीज़ को होता क्या है कि कभी कॉन्स्टिपेशन होती है, कभी डायरिया होता है, टॉप पे इनको ब्लोटिंग भी होती है कि इनका पेट फूल जाता है। तो ऐसे जो मरीज़ होते हैं, अमूमन ये जो आईबीएस का मसला होता है, ये एक तो ये होता है कि ये सालों चलता है, और इस पे होता भी है कि कभी ये दवाइयों को रिस्पॉन्ड कर जाता है, दवाई इस पे कारगर आ जाती हैं, और कभी इसको दवाइयाँ काम नहीं करती, और इसमें मरीज़ काफ़ी फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन का शिकार हो जाता है कि महीने गुजर जाते हैं, सालों गुजर जाते हैं, और उसके मैदे का निज़ाम ठीक नहीं हो पाता, और बड़ा कंफ्यूज भी रहता है कि क्या वजह है कि मैं मेडिसिन भी रेगुलरली ले रहा हूँ, और मैंने टेस्ट भी किए हैं, बीमारी का भी पता नहीं चल रहा, लेकिन जो मेरे मैदे की जो अफ़ाल हैं वो ठीक नहीं है। बिल्कुल हम एग्री करते हैं कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम तकरीबन उम्र भर रहने वाली बीमारी है, और इसके साथ जीना सीखना पड़ता है। लेकिन इसका काफ़ी हद तक दारोमदार या उसके जो रिलेशनशिप है वो टेंशन, डिप्रेशन, सोच, स्ट्रेस से भी है। इसका ताल्लुक खुराक की आदतों से भी है कि आप क्या खा रहे हैं, आप की खुराक की आदतें क्या हैं, आप आराम से खाते हैं, जल्दी जल्दी खाते हैं, आपकी खुराक में जो चीज़ें खा रहे हैं इसमें प्रोटीन कितना है, कार्बोहाइड्रेट्स कितने हैं, फैट्स कितने हैं, ये आप आया फ्रेश फ्रूट लेते हैं, या फूड लेते हैं, या फिर वो जो है ना वो फ्रिज में पड़ा हुआ या टिन में प्रिजर्व फूड वो खाते हैं। तो ये तमाम चीज़ें होती हैं जो कि आईबीएस की तरफ या मैदे की गैस की तरफ में कंट्रीब्यूट करती हैं।
تو ایسے مریضوں کو پرہیز کیا کرنی چاہیے، ان کو خوراک کیسی کرنی چاہیے، تو اس میں ہم پہلے تو کیٹیگری دیکھتے ہیں کہ آیا اس کو جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ کیا ہے۔ اگر اس کا مسئلہ پیٹ پھولنا ہے، جسے بلوٹنگ بولتے ہیں کہ ہمارا پیٹ پھول جاتا ہے کھانے کے بعد اور بڑا ہیوی ہو جاتا ہے، تو پھر ہم جو پرہیز کرواتے ہیں تو عموماً یہ بولتے ہیں کہ جو دال اور یہ جو چاول وغیرہ یا اس طرح کے جو پلسز ویجیٹیبلز یا جو فاسٹ فوڈز وغیرہ ہیں، ہم کہتے ہیں کہ اس کا استعمال کم سے کم کریں کہ ان سے پیٹ پھولتا ہے۔ جن لوگوں کو ڈائریا ہوتا ہے، جن کو زیادہ تر عموماً دست زیادہ لگتے ہیں، تو ہم ایسے کو بولتے ہیں کہ آپ ہائی فائبرز ڈائٹ کا استعمال نہ کریں جس میں فائبر کی مقدار زیادہ ہو، مثلاً یہ ہول گرینز ہو گئے یا سیلیڈز ہو گئے یا فروٹس ہو گئے، تو ہم کہتے ہیں ان کا استعمال ذرا کم کریں اور اپنی خوراک میں لکوڈس کا استعمال کریں اور خوراک میں اپنی منرلز کا خیال رکھیں، تو اس سے بھی فرق آ جاتا ہے۔ اور جن کو کانسٹیپیشن ہوتی ہے، جن کو قبض ہوتی ہے، تو ان کو ہم بولتے ہیں کہ آپ اپنے خوراک میں فائبر کا استعمال زیادہ کریں، جس میں کہ سیلیڈ، سبزیاں وغیرہ، پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ آپ اپنی باؤل ہیبٹس کو ریگولرائز کرنے کی کوشش کریں، تو تمام چیزیں یہ ہم دیتے ہیں۔ تو ایسے میں خوراک کا کہ کون سی خوراک آپ کو چاہیے، کس طرح کی چاہیے، ان کے لیے وہ آپ کا ڈاکٹر ہی آپ کو بتائے گا، لیکن رہنما اصول یہ ہیں۔ اسی موضوع پہ میرے یوٹیوب چینل پہ کم از کم 14-15 ویڈیوز موجود ہیں کہ جس میں میں نے تفصیلاً بولا ہوا ہے کہ آئی بی ایس کیوں بنتا ہے، آئی بی ایس کیا ہوتا ہے، پھر اگر آپ کو بلوٹنگ ہے تو پھر آپ کو کون سی چیزیں کھانی چاہیے، کون سی چیزیں نہیں کھانی چاہیے، کون سی چیزیں درمیانی لیول پہ کھانی چاہیے۔ اگر آپ کو ڈائریا ہے، دست لگتے ہیں، تو پھر خوراک میں کون سی چیزیں بالکل منع ہیں، کون سی چیزوں کا استعمال آپ آزادانہ طور پہ کر سکتے ہیں اور ان کی چیزوں کا استعمال آپ کم لیول پہ کریں گے۔ اور اگر آپ کو قبض ہے، آپ کو کانسٹیپیشن ہے، تو پھر آپ کو کون سی چیزیں بالکل نہیں کھانی چاہیے، کون سی چیزوں کا استعمال حسب منشا یا زیادہ کریں اور کن چیزوں کا استعمال کم کریں۔ تو یہ تمام چیزیں اردو اور پشتو دونوں زبانوں میں میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں۔ تو میں آپ کی سہولت کے لیے اس کا لنک بھی اس ویڈیو میں دے دوں گا، تو جو اگر اس کے بارے میں مزید دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں اور سمجھنا چاہتے ہیں تو میرے ان ویڈیوز کو میں سجیسٹ کروں گا، لازماً دیکھیے گا کہ اس میں یہ تمام چیزیں تصویروں سمیت اور پکچرز کے ساتھ میں نے ایکسپلین کی ہوئی ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو کافی سمجھ آ جائے گی کہ اگر آپ کو آئی بی ایس ہے یا آپ کے کسی رشتہ دار کو آئی بی ایس ہے یا آپ کسی یار دوست کو آئی بی ایس ہے تو اس کو خوراک کیسے لینی چاہیے، اور اس میں آپ کو یہ بھی سمجھ آ جائے گی کہ آپ کو کس ٹائپ کا آئی بی ایس ہے، چاہے وہ کانسٹیپیشن پریڈامننٹ آئی بی ایس ہے یا ڈائریا پریڈامننٹ آئی بی ایس ہے یا بلوٹنگ آئی بی ایس ہے یا پھر الٹرنیٹ ہے کہ جس میں کبھی ڈائریا کبھی کانسٹیپیشن ہوتی ہے، تو آسانی سے آپ کو اس میں معلومات مل جائے گی۔ تو یہاں پہ ختم کروں گا، آپ سے اجازت لوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، تب تک خدا حافظ۔